शहजादी वॉइस में खुश आमदीद। अस्सलामुअलैकुम। आधी दुनिया की मलका के साथ मैं हूं आपका होस्ट ज़ीराना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी आधी दुनिया की मलका। आधी दुनिया की मलका। आपने ईस्ट इंडिया कंपनी का नाम सुना होगा। अपने आगाज़ के वक्त ये तिजारती कंपनियां ही थीं और एक नहीं तीन कंपनियां थीं। एक फ्रांसीसी, दूसरी विलंदेज़ी यानी हॉलैंड की और तीसरी बरतानिया की थी। बरतानवी कंपनी मुग़ल बादशाह नूरुद्दीन जहांगीर के ज़माने में ही कायम हो गई थी। बरतानिया की हुकूमत पहले तो दरपर्दा कंपनी के मामलात चलाती थी, लेकिन 1857 की नाकाम जंग आज़ादी के बाद बरतानवी हुकूमत अपने मख्फी अज़ाइम के साथ एलानिया तौर पर सामने आ गई। ये मलका विक्टोरिया का दौरे हुकूमत था। 2019 में मलका की 200वीं सालगिरह मनाई गई। विक्टोरिया बरतानिया की सबसे तवील अरसे तक 63 साल हुक्मरान रहने वाली मलका थी। यहाँ हम आपको इन्हीं मलका की बाबत की कुछ अहम बातें बताएंगे। मलका विक्टोरिया की वालदा का ताल्लुक जर्मनी के शाही ख़ानदान से था। उनके पहले शोहर का इंतकाल हुआ तो बरतानिया के बादशाह जॉर्ज सोम ने अपने बेटे एडवर्ड के लिए शादी का पैगाम भेजा और यूं उनकी शादी हो गई। 24 मई 1819 को सुबह 4:15 बजे उनके यहाँ एक बेटी पैदा हुई। शाही ख़ानदान में लड़कों को अहमियत दी जाती थी, लेकिन शहजादी इस कदर खूबसूरत थी कि किसी को मलाल नहीं हुआ। नाम रखने का मरहला आया तो दादा जॉर्ज की निस्बत से जॉर्जिना रखने का ख्याल आया, लेकिन वालिद एडवर्ड को एलिज़ाबेथ ज़्यादा पसंद था। शहजादी के ताया जो वली अहद भी थे, उन्होंने बच्ची की माँ के नाम विक्टोरिया मैरी लुइसा और दादा के नाम को मिलाकर विक्टोरिया जॉर्जिना रख दिया। बाद में अलेक्जेंड्रीना नाम का हिस्सा बना। वालिद ने बेटी को देखकर बेसाख्ता कहा था, मेरा दिल कहता है ये एक दिन इंग्लिस्तान की हुक्मरान बनेगी, क्योंकि ऐसी पेशानी बादशाहों की होती है। बीवी ने कहा, यह कैसे हो सकता है, ख़ानदान में कई लड़के वली अहद वही होंगे। शोहर ने कहा, तुम देख लेना, असबाब खुद ब खुद पैदा हो जाएंगे। विक्टोरिया भी 7 महीने की थी और अभी उसका पहला दांत निकला था कि निमोनिया से वालिद का इंतकाल हो गया। अभी वो 1 साल की थी कि दादा जॉर्ज सोम का भी इंतकाल हो गया। माँ ने सोचा मेरी बेटी को कहीं मनहूस ना समझ लिया जाए। माँ को पूरी तरह अंग्रेज़ी ज़ुबान भी नहीं आती थी। वो अपनी शहज़ादी को हर वक्त नज़रों के सामने रखती थी। शहज़ादी के ताया जॉर्ज चहारम जो बादशाह बन चुके थे, भतीजी से बहुत मोहब्बत करते थे। विक्टोरिया 5 साल की हुई तो उन्होंने भतीजी का वजीफ़ा मुकर्रर कर दिया। शहज़ादी की माँ ने उसकी तरबियत ये सोचकर की और इस अंदाज से की कि उसे बरतानिया की मलका बनना है। 24 मई 1837 को जब वो 18 साल की हुई तो उसे बालिग करार देकर बहुत बड़े जश्न का एहतमाम किया गया। विक्टोरिया जॉर्ज सोम के चौथे लड़के की बेटी थी, यानी उससे पहले 3 बेटों की औलादें थीं, इसलिए उम्मीद नहीं थी कि बरतानिया का ताज विक्टोरिया के सर पर सजेगा। पहले वालिद का इंतकाल हुआ, फिर दादा भी चल बसे तो ताया बादशाह बने। उनकी ज़िंदगी में ही उनके भाई ड्यूक ऑफ यॉर्क बे औलाद ही मर गए। उनकी औलाद होती तो दावेदार होती। ताया की बेटी शहज़ादी शार्लेट तख्त की मुस्तहिक होती, लेकिन 23 साल की उम्र ही में वो भी मर गई। जॉर्ज चहारम के बाद विलियम चहारम बादशाह बने। उनकी एक बेटी थी जो बड़ी होकर मलका बनती, लेकिन वो भी बचपन ही में मर गई। चूँकि विक्टोरिया के 2 चचा बरतानिया में पैदा नहीं हुए थे, इसलिए वो कानूनी तौर पर बरतानिया के हुक्मरान नहीं बन सकते थे, यानी दरमियान की सारी कड़ियाँ खुद ब खुद टूटती चली गईं। बादशाह विलियम चहारम और विक्टोरिया के दरमियान कोई कानूनी उम्मीदवार मौजूद नहीं था। साफ जाहिर था कि वही बरतानिया की मलका बनेगी। पार्लियामेंट में एक करारदाद पहले ही मंजूर हो चुकी थी। कुछ ही दिन हुए थे। एक रात शहजादी विक्टोरिया सो रही थी। सुबह 5 बजे उसे जगाकर इतला दी गई कि बादशाह विलियम चहारम का अचानक इंतकाल हो गया है। हुकूमत के 2 बड़े अहदेदारों ने उस खबर के साथ ही यह भी बता दिया कि अब आप ही बरतानिया की हुक्मरान हैं। अजीब सूरत हाल थी। बादशाह की मौत का सदमा भी था और शाही तख्त पर बैठने की खुशी भी थी। शहजादी 18 साल की उम्र में मलका विक्टोरिया बन चुकी थी। 21 जून 1837 बाकायदा तौर पर ऐलान भी कर दिया गया। साबिक बादशाह जो ताज पहना करते थे वो 3 किलो से भी ज़्यादा वज़न का था। विक्टोरिया इतना भारी ताज नहीं पहन सकती थी, लिहाजा उसे तुड़वाकर एक हल्का ताज बनवाया गया जो तकरीबन 1.25 किलो वज़न का था। ताज में आगे की तरफ बहुत कीमती लाल और बेश कीमत नीलम जड़ा हुआ था। इसके अलावा 16 कम कीमत नीलम, 11 ज़मुरद, 4 याकूत, 1273 गुलाबी रंग के हीरे, 147 अलमास, 4 इंतहाई कीमती और 273 कम कीमत मोती जड़े हुए थे। अंदर मखमली कपड़ा बड़ा नफासत से लगाया गया था, अलबत्ता सोने का इस्तेमाल कम था। मलका का लिबास भी नहायत कीमती जवाहर से अटा हुआ था। अब वो इस मुल्क की हुक्मरान थी जिसकी हुकूमत आधी दुनिया पर थी। मलका विक्टोरिया अपने ईसाई मजहब की बहुत पाबंद थी। तख्त नशीनी के बाद भी हर इतवार को गिरजा ज़रूर जाती थी। हुक्मरानों को आम लोगों की तरह ज़िंदगी गुजारने का भी शौक़ होता है कि बग़ैर अदब व आदाब के बाहर घूमे फिरें। मलका भी अक्सर चुपके से करीब के गाँव में चली जाती। लोगों को पता भी ना चलता कि ये औरत जो आसपास की झोंपड़ियों में आज़ादाना घूम रही है वो उनकी मलका है। एक दिन सुबह सवेरे अकेली घूमती फिरती एक चरवाहे के झोंपड़े में चली गई। वो लोग नाश्ता कर रहे थे। एक प्याला दूध उसे भी दिया गया। नाश्ते के बाद मलका ने पूछा, तुम लोग इतनी सुबह सुबह नाश्ता कर लेते हो? चरवाहे की बीवी ने कहा, रोज़ तो नहीं, आज चूँकि मलका विक्टोरिया की सवारी गुजरने वाली है
اس لیے جلدی ناشتہ کر لیا ہے تاکہ سواری کی جگہ جلد پہنچ جائیں اور ان کا دیدار کریں۔ اگر ملکہ خود یہاں آ جائے تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ملکہ ہم غریبوں کے جھونپڑے میں کہاں آ سکتی ہے؟ ابھی تم نے کس کے ساتھ ناشتہ کیا ہے؟ ناشتہ تو ہم نے آپ کے ساتھ کیا ہے۔ میں ہی تو وہ ملکہ ہوں جس کے دیدار کے لیے تمہیں جانا ہے۔ ملکہ کی اس سادگی اور بے تکلفی کی شہرت ہوئی تو لوگ اسے اپنا ہمدرد سمجھ کر اسے خط لکھنے لگے۔ ایک مرتبہ ایک بچی کی گڑیا گم ہو گئی۔ اس نے ملکہ کو خط لکھا، میری گڑیا کہیں کھو گئی ہے، زمین گول ہے اور گھومتی رہتی ہے، گڑیا نامعلوم کہاں ہوگی، میں نہیں ڈھونڈ سکتی، آپ تلاش کر کے لا دیجئے۔ ملکہ خط پڑھ کر خوب ہنسی، لیکن پھر سنجیدہ ہو کر سوچنے لگی کہ رایا کو مجھ پر کس قدر بھروسہ ہے۔ اس نے ایک قیمتی گڑیا اس بچی کو بھجوا دی۔ 10 فروری 1840 کو ملکہ وکٹوریہ کی شادی اپنے ماموں زاد پرنس البرٹ سے ہوئی۔ ملکہ 21 سال کی اور البرٹ 22 سال کا تھا۔ 14 دسمبر 1861 کو 43 سال کی عمر میں البرٹ کا انتقال ہو گیا۔ اس 21 سالہ دور میں ملکہ کے 9 بچے ہوئے، جن میں 4 شہزادے اور 5 شہزادیاں تھیں۔ ملکہ نے ان کی مذہبی تعلیم کا بھی خیال رکھا تاکہ وہ خدا سے محبت کرنا سیکھیں۔ ملکہ نے انہیں صرف کتابوں تک نہیں رکھا بلکہ مختلف فنون کی تعلیم بھی دلوائی۔ ہر فن کے الگ ماہر مقرر تھے۔ انہیں باغبانی، کاشتکاری، مصوری، لوہے کا کام، بحری جہازوں کی رسوں کی تیاری، یہاں تک کہ راج مستری تک کا کام سکھایا گیا۔ لڑکیاں اپنے ہاتھوں سے مختلف ترکاریاں بوتیں، پھر انہیں کاٹتیں اور پکاتیں۔ سلائی بنائی بھی سکھا دی گئی۔ سیر و تفریح بھی چونکہ تربیت کا حصہ ہے، اس لیے ملکہ جہاں بھی جاتی اپنے بچوں کو بھی اپنے ساتھ لے جاتی۔ بچے بڑے ہوئے تو ان کی شادیاں روس، جرمنی، یونان، ڈنمارک اور رومانیہ کے شاہی خاندانوں میں ہوئیں۔ بظاہر خدا کی دی ہوئی تمام نعمتیں اسے حاصل تھیں، لیکن غموں سے بھی وہ آزاد نہ تھی۔ شوہر کا ساتھ چھوٹا، والدہ سے اسے بہت ڈھارس تھی، وہ چلی گئی۔ بڑی بیٹی ایلس کا انتقال ہوا، جس کا ایک بیٹا اور 4 بیٹیاں تھیں۔ ایک بیٹے لیوپولڈ کا انتقال شادی کے کچھ ہی دنوں بعد ہو گیا، اس کا ایک لڑکا تھا۔ ایک پوتے البرٹ وکٹر کا بھی انتقال ہو گیا۔ ان تمام صدموں نے ملکہ وکٹوریہ کی کمر توڑ دی، یہاں تک کہ اکتوبر 1900 میں وہ معالجوں کی محتاج ہو گئی۔ اس کی بھوک ختم ہو گئی تھی، کھانا نہ کھانے سے کمزوری بڑھتی گئی۔ جنوری 1901 کے وسط میں ملکہ نے اپنے بڑے بیٹے ایڈورڈ البرٹ سے کہا، میرے جنازے کو فوجی جلوس کے ساتھ نکالنا اور میرے ہندوستانی ملازمین کا ہر طرح خیال رکھنا۔ ملکہ کے خاص ملازموں میں 2 ہندوستان سے آئے تھے، ان میں ایک حافظ عبدالکریم تھے جو ملکہ کو اردو پڑھاتے تھے۔ آخر 81 سال کی عمر میں 24 جنوری 1901 کو ملکہ وکٹوریہ کا انتقال ہو گیا، لیکن جنازے کا جلوس 1 فروری 1901 کو نکالا گیا، جس میں تقریباً 5 لاکھ افراد نے شرکت کی۔ 4 فروری 1901 کو تدفین کر دی گئی۔ ملکہ وکٹوریہ کے دور حکومت میں ہندوستان میں بہت سی عمارتیں تعمیر ہوئیں۔ ملکہ کی وفات سے چند سال پہلے کوئین وکٹوریہ ایمپریس آف انڈیا کے نام سے ایک عمارت تعمیر کی گئی، جو ایمپریس مارکیٹ کے نام سے مشہور ہوئی۔ یہ کراچی کی یادگاری عمارتوں میں سے ایک ہے۔ انگریزوں کی حکومت تھی، اس لیے ایمپریس مارکیٹ کی تعمیر میں انگریز افسران کی سہولت کا خیال رکھا گیا، کیونکہ اس جگہ سے تھوڑی ہی دور سندھ کلب، کراچی جم خانہ، فیرر ہال، فلیگ سٹاف ہاؤس جیسی اہم عمارتیں موجود تھیں۔ ایمپریس مارکیٹ کا سنگ بنیاد 1884 میں بمبئی کے گورنر جیمز فرگوسن نے رکھا تھا۔ اس کی تعمیر میں جو لال پتھر استعمال ہوا ہے وہ بھارتی ریاست راجستھان کے دارالحکومت جودھ پور سے لایا گیا تھا۔ مارکیٹ کی تعمیر سے پہلے یہاں ایک بہت بڑا میدان تھا جہاں انگریز فوجی پریڈ کرتے تھے۔ شروع میں یہاں صرف انگریزوں کو داخل ہونے کی اجازت تھی، مگر بعد میں یہ پابندی ختم کر دی گئی۔ ایمپریس مارکیٹ کا نقشہ برطانیہ کے ماہر تعمیرات جیمز اسٹراچن نے بنایا تھا۔ اس عمارت کے بیچوں بیچ 100 فیٹ چوڑا اور 130 فیٹ لمبا ایک صحن ہے، جس کے گرد 4 گیلریاں ہیں جو 46 فیٹ چوڑی ہیں۔ ایمپریس مارکیٹ کی تعمیر کے وقت 280 دکانیں تھیں، لیکن رفتہ رفتہ دکانوں کی تعداد بڑھتی چلی گئی۔ اس کے علاوہ عمارت کے بیرونی حصے کی طرف چاروں طرف کچی پکی دکانیں بھی بنا لی گئیں، جس سے ایمپریس مارکیٹ کا نچلا حصہ تقریباً چھپ گیا تھا۔ ایک اونچا مینار اس کی نمایاں پہچان ہے، جس پر بڑا سا کلاک لگا ہوا ہے۔ موجودہ حکومت نے ایمپریس مارکیٹ کو اپنی اصلی حالت میں لانے کے لیے ارد گرد کی تمام دکانوں کو گرا کر اصل شکل کو بحال کر دیا ہے۔ اب یہاں ایک پارک بنانے کا منصوبہ ہے۔ ختم شد۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو تھوڑی سی بھی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ اگر آپ اسی طرح کی مزید اچھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ کیپ واچنگ شہزادی وائس۔ السلام علیکم۔ پاکستان زندہ باد۔